बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 2 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह मुल्क की आयत 2 में इरशाद बारी ताला है, उसने मौत और ज़िंदगी इसलिए पैदा की ताकि वो तुम्हें आज़माए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। वीवर्स, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके अपने करीबी दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से जो अलर्ट जारी किए जाते हैं, दफ़ा मदनी की जानिब से भी SMS के ज़रिए अवाम उन्नास को मुतला किया जाता है। उसकी लम्हा ब लम्हा की ख़बरें मैं आप तमाम हज़रात से अपने चैनल्स के ज़रिए शेयर करता हूँ। ताज़ा तरीन इतलात जो आई थी उसके मुताबिक रियाद रीजन में भरपूर लेवल पर बारिश होगी। अभी जो मैं आपसे ख़बर शेयर कर रहा हूँ, अभी इस टाइम पर भी रियाद में काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है। मज़ीद जो इतलात आ रही हैं कि महकमा मौसमियात ने कहा कि मक्कातुल मुकर्रमा, जद्दा, राबेग और इसके करीबी इलाकों में गरज चमक के साथ खूब बारिश होगी। कौमी मरकज़ का मज़ीद कहना है कि बारिश के हवाले से जो हाई अलर्ट जारी किया गया था, आवाम को वक्त से पहले बता दिया जाता है ताकि वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। मक्कातुल मुकर्रमा रीजन में जद्दा भी शामिल है। अलखुरमा, मोया, तुरबा, रेनिया, अदम, मेसान, ताइफ, अल-कामिल, राबेग, खुलेस, असफान, अल-जमूम, बहीरा, अल्लेस और अल-शीबा के तमाम इलाकों में अलर्ट जारी किया जा चुका है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बारिशें होंगी। मज़ीद और इलाकों के बारे में भी इतलात आ रही हैं। इस बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि मक्कातुल मुकर्रमा रीजन और दीगर इलाकों में स्कूल्स को आज बंद रखा गया था, जिसकी इतलात कल शेयर कर दी गई थी। मज़ीद याद रखें कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ़ इलाकों में मौसम में काफ़ी तब्दीली हो रही है। आवाम को चाहिए कि जो मुख्तलिफ़ इदारों की जानिब से रिपोर्ट जारी की जाती है उस पर अमल करें ताकि किसी भी किस्म के जानी नुकसान, माली नुकसान से आप बच सकें, क्योंकि हदायत पर ना अमल करने की बुनियाद पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात देखी गई हैं और ख़ास तौर पर बारिश की सैलाबी सूरत-ए-हाल में फंसे हुए अफराद अपने जानो माल का नुकसान कर बैठते हैं। मक्कातुल मुकर्रमा, अल-जमूम और कामिल और बहीरा, ताइफ, जद्दा, राबेग और खुलेस में तालीमी इदारे बंद रहेंगे। ऑनलाइन तदरीस आज जारी है। सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों के रिहायशी परमिट, जिसे अकामा कहा जाता है, इसका इजरा और तजदीद, इसके अलावा खरूज औदा, खरूज नहाए यानी फ़ाइनल एग्ज़िट, एग्ज़िट एंट्री वीज़े, तमाम के तमाम मामला जवाज़ात की ज़िम्मेदारी में आते हैं। ऐसे अफराद जिनका खरूज नहाए और अकामा एक्सपायर हो जाते हैं, इन्हें दोबारा फ़ाइनल एग्ज़िट जारी कराने के लिए अकामे की मुद्दत में तोसी लाजमी करानी होती है। जवाज़ात से एक गैर मुल्की शख्स ने पूछा कि अकामा तजदीद कराने के लिए मतलूबा फ़ीस अदा की, मगर अभी तक अकामा अपडेट यानी तजदीद नहीं हुआ है। गैर मुल्की ने खुद ही बताया कि इसे जब मालूम हुआ कि इस पर ट्रैफिक चालान है, तो जिसकी वजह से अकामा तजदीद नहीं हो रहा, तो उसने ट्रैफिक चालान भी अदा कर दिया। इसके बावजूद अब अकामा तजदीद नहीं हो रहा, इसकी क्या वजह है? इस अहम सवाल का जवाब देते हुए सऊदी वज़ारत तजारत ऐसे अफराद की तलाश में रहता है जो तजारती पर्दापोशी के जुर्म में मुलव्वस होते हैं। तजारती पर्दापोशी ये है कि कोई भी सऊदी शहरी किसी गैर मुल्की को अपने नाम से अपने तजारती लाइसेंस की बुनियाद पर कारोबार कराए और उससे कुछ रकम लेकर बाकी तमाम रकम उस गैर मुल्की के हवाले कर दे, या अगर ये कहा जाए कि गैर मुल्की अपना तमाम कारोबार एक सऊदी शहरी के नाम से कर रहा है, तो ये सऊदी अरब में बड़ा जुर्म है। एक मिस्री बशिंदे को गिरफ्तार किया गया और इस पर 70,000 रियाल से ज़ायद का जुर्माना भी आयद किया गया है।
یہ پردہ پوشی کے جرم میں ملوث تھا۔ سعودی وزارت تجارت نے الجوف ریجن میں یہ کارروائی کی، جس میں مقامی شہری احمد بن شامان الشراری اور مقیم غیر ملکی احمد سلیمان کو ان کے اخراجات پر ان کی پبلسٹی سعودی عرب کے مختلف اخبارات اور سوشل میڈیا پر کر دی ہے۔ سعودی شہری مصر کی چارہ اور زرعی پیداوار فروخت کرتا تھا، مارکیٹنگ کی اجازت دیے ہوئے تھا۔ وہ کاشتکاری کے مختص آلات اور ساز و سامان کرائے پر دینے کی اختیارات بھی اسی کو دیے گئے تھے۔ تمام ثبوت جب اکٹھے کیے گئے تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ زرعی سرگرمیوں پر مشتمل کاروبار مصری کا اپنا تھا۔ کاروبار سے ہونے والی آمدن غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھیجی جا رہی تھی۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کاروباری ادارے بند کرنے، کاروباری سرگرمیاں ختم کرنے، سجل تجاری منسوخ کرنے اور آئندہ کاروبار پر پابندی لگانے کا بھی حکم دیا۔ زکوٰۃ، فیس اور ٹیکس وصول کرنے کے بعد مصری کو مملکت سے بے دخل کرنے اور آئندہ روزگار کے لیے مملکت آنے پر پابندی لگانے کے احکامات بھی جاری کر دیے ہیں۔ یاد رہے، سعودی قوانین کے مطابق کسی بھی غیر ملکی کو جو کسی بھی سعودی کے نام سے اپنا کاروبار کرتا ہے یا کسی بھی سعودی شہری کو اپنے نام سے غیر ملکی کو کاروبار کرانے کی قطعاً اجازت نہیں۔ یہ سعودی عرب میں ایک بڑا جرم سمجھا جاتا ہے۔ غیر ملکی افراد کو اگر کاروبار کرنا ہے تو باقاعدہ خود اپنے اقامے کے لحاظ سے لائسنس لینا ہوگا۔ اکثر لوگ جو زیادہ ٹیکسز یا دیگر مشکلات ہوتی ہیں اس سے بچنے کے لیے سعودی شہریوں کے نام سے کاروبار کرتے ہیں اور انہیں کچھ رقم دے کر زیادہ منافع اپنے ملکوں میں بھیجتے ہیں، جو سعودی قوانین کے مطابق یہاں کی معاشی حالات کے لیے درست نہیں، اور اس پر انہیں سخت سزائیں دی جاتی ہیں۔ سعودی عرب میں جازان ریجن میں الدائر کمشنری کے سیکیورٹی حکام نے بڑی کارروائی کی ہے، جس میں مختلف غیر ملکی افراد کو اور سعودی شہریوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سیکیورٹی حکام کی جانب سے کہا گیا کہ 22 غیر ملکی افراد جن کا تعلق افریقی ملک ایتھوپیا سے ہے، غیر قانونی لیول پر سعودی عرب میں داخل ہوئے اور مقامی شہری نے انہیں سہولیات فراہم کیں۔ ان تمام افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جازان پولیس کے ترجمان نے کہا کہ مقامی لیول پر جو بھی اطلاعات مل رہی تھیں اس کے مطابق یہ کارروائیاں کی گئیں۔ گرفتاری کے بعد کیس کو ابتدائی کارروائی کے لیے سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا گیا۔ پولیس ترجمان نے خبردار کیا، جو شخص بھی کسی غیر ملکی کو جو بیرون لیول پر سعودی عرب میں غیر قانونی لیول پر آتا ہے، سفر کی، رہائش کی یا روزگار کی سہولت فراہم کرے گا، اس کی مدد کرے گا، کسی بھی لیول پر اس کے ساتھ تعاون کرے گا، اسے 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال جرمانے کی سزا ہوگی۔ ترجمان نے کہا کہ رہائش، ٹرانسپورٹ میں استعمال ہونے والی گاڑی اور مکان قبضے میں لیے جائیں گے، لہٰذا تمام غیر ملکی اور سعودی شہری قوانین کا احترام کریں اور بڑی سزاؤں سے بچ جائیں۔ جدہ اور مکہ المکرمہ میں بارش کافی زیادہ ہو رہی ہے، اسی بنیاد پر وہاں مختلف انڈر پاسز کو بند کر دیا گیا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات مکہ المکرمہ گورنریٹ کے ماتحت قدرتی آفات اور بحرانوں کو کنٹرول کرنے والے سینٹر نے اطلاعات شیئر کرتے ہوئے کہا کہ پچھلے دنوں جو بارشیں ہوئیں اسی بنیاد پر فلسطینی اسٹریٹ اور امیر ماجد اسٹریٹ پر انڈر پاس کو بند کیا گیا ہے۔ اسی طرح جامعہ انڈر پاس دونوں جانب سے ٹریفک کے لیے بند ہے، جبکہ مدینہ روڈ اور کنگ عبداللہ روڈ والے انڈر پاسز کنگ فہد روڈ اور کنگ عبداللہ دونوں طرف سے بند کیے گئے ہیں۔ سینٹر نے تمام شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ حادثات سے بچنے اور اپنی گاڑیوں کو نقصانات سے بچانے کی خاطر چاروں انڈر پاسز کا استعمال نہ کریں، کیونکہ یہاں پر ان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔